अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के बारे में कि 16 फरवरी से 22 फरवरी का हफ्ता कैप्रिकॉर्नियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैप्रिकॉर्नियन, ये वीक आप लोगों के लिए निहायत इम्पॉर्टेंट, फैसला कुन और ज़िंदगी के कई पहलुओं में बड़ी तब्दीलियों का मैसेज लेकर आया है। इस वीक आसमान पर दो ऐसे गैर मामूली और तारीखी वाक़यात रूनुमा होने जा रहे हैं जो आपकी किस्मत, कैरियर, आपके फाइनेंस और घरेलू ज़िंदगी पर गहरे असरात डालेंगे। 17 फरवरी को सूरज ग्रहण है जो कि एक्वेरियस में होने जा रहा है और ये हाउस आपका दूसरा हाउस है जिसका ताल्लुक दौलत, आमदन, खुद एतमादी और ज़ाती वसाइल से है। सूरज का ये ग्रहण इस बात की अलामत है कि आपकी माली ज़िंदगी में एक नया दौर शुरू होने वाला है। पुराने माली मसाइल ख़त्म हो सकते हैं और नई अपॉर्चुनिटीज़ सामने आएंगी, मगर साथ ही मोहतात रहना भी ज़रूरी होगा। दूसरा अहम वाक़या 20 फरवरी को सैटर्न और नेपच्यून का तकरीबन 2000 साल बाद एरीज़ में इकट्ठा होना है जो आपके चौथे घर यानी ख़ानदान, जायदाद और जज्बाती सुकून वाले हाउस को मुतासिर करेगा। सैटर्न नज़्म ज़ब्त, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और मेहनत की अलामत है, जबकि नेपच्यून ख्वाब, वजदान और रूहानियत का नुमाइंदा माना जाता है। इन दोनों का एरीज़ में आना अब आपको अपने घर और ख़ानदान के मामलात में अमली फ़ैसलों के साथ रूहानी बसीरत को इस्तेमाल करने पर ज़ोर देगा। इस वीक में मून, मरकरी, वीनस, मार्स और जुपिटर की पोजीशन मिलकर आपकी ज़िंदगी में एक नया तवाज़ुन पैदा करती नज़र आती हैं, जबकि सैटर्न जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस वीक में आपके लिए ख़ास तौर पर बहुत अहम है। ये वक्त मेहनत के फल को हासिल करने और ज़िंदगी को नए रुख पर डालने का है। कैरियर के हवाले से बात करें तो ये वीक कैप्रिकॉर्नियन के लिए निहायत मजबूत और पॉजिटिव है। सूरज ग्रहण कैप्रिकॉर्नियन आपकी माली सोच और पेशा खुद एतमादी को बढ़ा रहा है, जिससे आप अपने काम में ज़्यादा संजीदा और पुरएतमाद नज़र आते हैं। अगर आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इस वीक में नुमाया पेशरफ्त हो सकती है। मरकरी आपकी प्लानिंग और गुफ्तगू को बेहतर बनाएगा, जिससे मीटिंग्स, इंटरव्यूज़ और मुज़ाकरात में कामयाबी मिल सकती है। मार्स आपको भरपूर एनर्जी देता नज़र आता है, मगर ज़िद और सख्त रवैये से बचना ज़रूरी होगा। सैटर्न इस वीक में आपको याद दिला रहा है कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी ही असल कामयाबी की कुंजी है। जो लोग काफ़ी अरसे से तरक्की के मुंतज़िर थे, उनके लिए इस वीक में तरक्की के दरवाजे खुलते नज़र आते हैं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो ये वीक कैप्रिकॉर्नियन आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सूरज ग्रहण आपके दूसरे घर में होने जा रहा है, जिसका मतलब है कि आमदन में इजाफा, नई सरमायाकारी या कोई माली अपॉर्चुनिटी सामने आ सकती है, मगर नेपच्यून के असर से धोखे या गलत फैसले का ख़तरा भी मौजूद है। इसलिए कैप्रिकॉर्नियन हर कदम सोच समझ कर उठाएं। बिजनेस करने वाले कैप्रिकॉर्नियन के लिए ये वीक नई डील्स और मुआहदों का इशारा लेकर आया है। ख़ास तौर पर कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट, ट्रेडिंग और फाइनेंस से जुड़े शोबों में फ़ायदा मिलता नज़र आता है। जुपिटर तवील मुद्दत मुनाफे की खुशखबरी तो दे रहा है, बशर्ते कि आप जल्दबाजी ना करें। वीनस गैर ज़रूरी अखराजात की तरफ माइल कर सकता है, इसलिए अपने बजट पर कंट्रोल रखें। प्रॉपर्टी के मामलात में ये वीक निहायत इम्पॉर्टेंट है। सैटर्न और नेपच्यून का मिलाप चौथे घर में होने की वजह से मकान, ज़मीन या विरासती जायदाद से मुतल्लिक फ़ैसले सामने आ सकते हैं। कुछ अफराद के लिए नया घर खरीदने या पुराना बेचने का वक्त आ सकता है, लेकिन सूरज ग्रहण की वजह से कानूनी या कागजी कार्रवाई में कैप्रिकॉर्नियन ताख़ीर मुमकिन है। किसी भी माहिदे से पहले मुकम्मल तहकीक और माहिर से मशवरा ज़रूर करें। सरकारी मुलाजमीन के लिए ये वीक मेहनत और ज़िम्मेदारियों में इजाफे का है। आला अफसरान आपकी कारकर्दगी पर ख़ास नज़र रखेगी। मार्स आपको मजबूत बनाएगा, मगर सख्त लहजा या अना मसाइल पैदा कर सकती है। मरकरी की वजह से ऑफिस के मामलात में बेहतरी आएगी, बशर्ते कि आप तवज्जो से काम करें। मोहब्बत के मामलात में ये वीक संजीदगी और गहराई लेकर आया है। वीनस मोहब्बत में कशिश और कुर्बत पैदा करेगा, मगर सैटर्न रिश्ते का इम्तिहान लेगा। अगर रिश्ता मजबूत बुनियाद पर कायम हुआ तो मज़ीद मुस्तहकम होगा, और अगर कमज़ोर है तो मसाइल सामने आ सकते हैं।
نیپچون خواب دکھائے گا مگر حقیقت سے نظریں نہ چرائیں۔ کھل کر بات کرنا اس ویک میں بہت ضروری ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک گھریلو معاملات کے حوالے سے نہایت امپورٹنٹ ہے۔ سیٹرن اور نیپچون کا اثر بتاتا ہے کہ گھر کی ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں، شریک حیات کے ساتھ فائنانس یا جائیداد سے متعلق گفتگو ہو سکتی ہے۔ اگر کیپریکونین آپ صبر اور نرمی سے بات کریں گے تو رشتہ مزید مضبوط ہو جائے گا۔ 20 فروری کے بعد باہمی اعتماد میں اضافہ نظر آتا ہے۔ سنگل کیپریکونین افراد کے لیے یہ ویک کسی سنجیدہ اور پائیدار رشتے کا اشارہ ہے۔ ممکن ہے کوئی شخص خاندان، کام یا دوستوں کے ذریعے زندگی میں داخل ہو، مگر جذبات میں آ کر جلدی فیصلہ نہ کریں۔ سیٹرن کہتا ہے کہ صحیح رشتہ وقت مانگتا ہے۔ اس ویک میں آپ کی سوشل لائف پازیٹیو رہے گی۔ آپ زیادہ تر وقت خاندان اور قریبی دوستوں کے ساتھ گزارنا پسند کریں گے۔ سورج گرہن یہ بتاتا ہے کہ غیر ضروری تعلقات ختم ہو سکتے ہیں مگر اس کے بعد مخلص لوگ قریب آئیں گے۔ نیٹ ورکنگ کے ذریعے فیوچر میں فائدہ ملتا نظر آتا ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت اور نظم و ضبط کا ہے۔ سیٹرن آپ کو ڈسپلن سکھائے گا جبکہ مرکری ذہانت کو تیز کرے گا۔ اگر آپ فائنانس، انجینئرنگ، مینجمنٹ یا مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں تو اچھے رزلٹ ملتے نظر آتے ہیں۔ نیپچون کی وجہ سے سستی سے بچنا اس ویک میں بہت ضروری ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ ویک درمیانہ سے بہتر رہے گا مگر تھکن اور ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ ہڈیوں، جوڑوں یا کمر سے متعلق معمولی مسائل ہو سکتے ہیں۔ مون کے اثر سے موڈ میں اتار چڑھاؤ آئے گا۔ متوازن غذا، مناسب نیند اور ہلکی ورزش کو معمول بنائیں۔ روحانی سکون کے لیے ذکر اور دعا بہترین رہے گا۔ 16 سے 20 فروری کے درمیان کوشش کریں کہ مالی فیصلوں میں جلد بازی نہ کریں اور اگر کوئی مالی فیصلہ بہت ناگزیر ہے تو 21 اور 22 فروری کے دن بہترین رہیں گے۔ اس ویک میں پراپرٹی اور بزنس کے معاملات میں اندھا اعتماد نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ گھریلو معاملات میں سخت رویہ اختیار نہ کریں۔ قانونی کاغذات پر سگنیچر سوچ سمجھ کر کریں۔ مارس اور مرکری مل کر آپ کے لیے تنازعات پیدا کر سکتے ہیں۔ اس ویک آپ کے لیے بہترین ذکر جو ہے وہ کیپریکونین یا رضا کو رہے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت اور آسانیاں عطا فرمائے گا۔ اوورآل یہ ویک کیپریکونین آپ لوگوں کے لیے مالی استحکام، گھریلو بہتری اور عملی ترقی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ سورج گرہن آپ کی آمدن اور خود اعتمادی کو نئی طاقت دے گا جبکہ سیٹرن اور نیپچون کا ملاپ آپ کو گھر اور خاندان میں سکون عطا کرے گا۔ اگر آپ نے کیپریکونین صبر، محنت، دعا اور حکمت کا راستہ اپنایا تو آنے والے دن آپ کے لیے خوشحالی، عزت اور کامیابیاں لے کر آئیں گے۔ یہ وقت اپنی صلاحیتوں پر یقین کرنے کا، اللہ پر بھروسہ کرنے کا اور فیوچر کی بنیادیں مضبوط کرنے کا ہے۔ یہ ہفتہ صرف ایک آغاز ہے، اصل کامیابی ابھی آپ کی منتظر ہے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں۔ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنے ہی پازیٹیوٹی آپ زندگی میں گین کر پائیں گے۔ اور میں بار بار کہتی ہوں کہ کوشش کریں اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں کیونکہ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔